हमने खून भी बहाया, हमने तन मन धन के साथ वफादारी की, अपनी मट्टी से, अपनी कौम से, अपने मुल्क से, अपनी आवाम से। लेकिन अफसोस, गलत पॉलिसियां हमारे ऊपर थोपने वाले लोग, अमेरिका के गुलाम, इस ऑपरेशन की वजह से, इस कुर्बानियों की वजह से हमने अपना घर बार छोड़ा, अपनी इज्जतों को लेकर हम खाना बदोश बने, हमारे इस पर भी तहफुजात हैं। अपने फैसले हम खुद करेंगे, हमारे फैसले कोई और नहीं करेगा। सबसे पहले पख्तूनख्वा की और पश्तूनों की एक तारीख है, और ये तारीख कई सदियों की तारीख है। मैं उस तारीख के अंदर नहीं जाता, लेकिन मैं शुरू करता हूं कि जब पाकिस्तान बना है तो पाकिस्तान को आजाद कराने में पख्तूनख्वा ने और पश्तूनों ने भरपूर किरदार अदा किया है। फिर कश्मीर अगर आजाद हुआ है तो कश्मीर को आजाद कराने में पख्तूनों ने अपना भरपूर किरदार अदा किया है। फिर 1965 की जब जंग हुई है, उस जंग के अंदर ऑन रिकॉर्ड है, सरकारी दस्तावेज में है कि आज के हिसाब से अरबों रुपए का असलहा और बारूद पख्तूनख्वा की कबाइल की आवाम ने अपनी फौज को दिया है। हमने खून भी बहाया, हमने तन मन धन के साथ वफादारी की, अपनी मट्टी से, अपनी कौम से, अपने मुल्क से, अपनी आवाम से। लेकिन अफसोस, अफसोस ये है कि गलत पॉलिसियां बनाने वाले लोग, गलत पॉलिसियां हमारे ऊपर थोपने वाले लोग, अमेरिका के गुलाम, ऐसी पॉलिसियां बनाई कि जिससे हमने बहुत कुर्बानियां देनी पड़ी, हमें बहुत कुर्बानियां देनी पड़ी हैं। तारीख गवाह है, हाल गवाह है। अमरीकी एजेंडे पे, पॉलिसियों पे अमल करते हुए हमारे ऊपर ऑपरेशन किया गया। वो कहते हैं कि अकलमंद इंसान वो होता है जो किसी और के तजर्बे से सीखता है, और बेवकूफ और पागल वो होता है जो अपने तजर्बे से भी नहीं सीखता। हम ना बेवकूफ हैं ना पागल हैं। हमने तजर्बे में देखा, इस ऑपरेशन के तजर्बे में कोई फायदा नहीं हुआ, बल्कि हमारा नुकसान हुआ है। मैं बाइसियत वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा ऐलान करता हूं कि इस सूबे में ऑपरेशन नहीं होने देंगे। इस ऑपरेशन की वजह से, इस कुर्बानियों की वजह से हमने अपना घर बार छोड़ा, अपनी इज्जतों को लेकर हम खाना बदोश बने, हमारे इस पर भी तहफुजात हैं। उसके बाद रिस्क हलाल कमाने के लिए जब हम और सूबों में गए, वहां पे जो रवैया हमारे साथ बरताया गया, हमारे इस पर भी तहफुजात हैं। हमें जिस तरीके से वहां से उतारा गया और जिस तरीके से हमारे नाम पे डॉलर लेकर हमारे बजाय खाए गए, हमें उस पर भी तहफुजात हैं। लेकिन कुर्बानी देना हमारे खून में है, हमारी तारीख में है, हमारे अजदाद ने हमें कुर्बानी देना सिखाया है। हम फिर भी कुर्बानी देंगे इस मुल्क के लिए, इस मिट्टी के लिए। लेकिन अपने फैसले हम खुद करेंगे, हमारे फैसले कोई और नहीं करेगा। मैं बनू की आवाम का, बनू के मशरान का शुक्रगुजार हूं कि जो यहां पे अफसोसनाक वाकया हुआ, जिस तरीके से आपने इंतजामिया के साथ बैठकर एक मिसाल कायम की और ताउन करके
مزید نقصان ہونے سے بچایا. میں بحیثیت وزیر اعلیٰ آپ کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں اور آپ کی قربانیوں کو اور آپ کے کردار کو سلام بھی پیش کرتا ہوں. تقدیر کے بھی ہم بس دے پخپلا سے بدل غواڑو تقدیر کے بھی ہم بس دے پخپلا سے بدل غواڑو. آپ کی کمیٹی بنائی گئی, اس کمیٹی نے اپنے نکات بھیجے, ان نکات کے اوپر پہلے مجھ سے ملاقات کی, پھر ایپس کمیٹی میں دعوت دی گئی آپ کے چنے ہوئے ممبران کو, وہاں پر ایک ایک نقطے پر بات ہوئی, تفصیلاً بات ہوئی اور اس کے بعد جیسا آپ نے کہا ویسا ہوا, جیسے آپ کی خواہش تھی ویسے ہوا. یہ میرے پاس وہ دستاویز ہے جو دستخط شدہ ہے. لیکن ایک بات یاد رکھیں, ہمارے اندر اور ہمارے باہر ایسے عناصر موجود ہیں جو کہ ہر بات کو توڑ مروڑ کر غلط پیش کرتے ہیں. پہلے میں اس کی وضاحت کرتا ہوں. آپ ہی کے 16 نکات میں ایک نقطہ تھا کہ مدارس یا کسی بھی گھر یا کسی بھی جگہ جس کو سمجھا جاتا ہے کہ کوئی خفیہ ٹھکانہ ہے, تو وہاں پر کوئی اور ادارہ نہیں بلکہ ہماری انتظامیہ اور ہماری پولیس, جو کہ وہ حالات کو جانتی ہے, صرف وہ جائے گی اور صرف معاملات کو وہ حل کرے گی. اس مطالبے کو من و من ایسا ہی لکھا گیا جیسا آپ نے کہا تھا. مجھے کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ لوگ سمجھ رہے ہیں کہ ہم کوئی آپریشن والی کاروائی کریں گے, تو سارے پختونخوا کی عوام سن لو, مدرسے کے بچے ہمارے دلوں کے بہت قریب ہیں, کیونکہ جو تعلیم وہ حاصل کر رہے ہیں وہ ہمارے دین کی تعلیم ہے. پھر بھی اگر کوئی الفاظ میں تبدیلی کرنی ہے یا شک کو ڈیلیٹ کرنا ہے, آپ کہتے ہیں ڈیلیٹ ڈیلیٹ ختم. انشاءاللہ اپنے مدرسے کے بچوں کے لیے ہم نے بجٹ میں بھی پیسہ رکھا ہے. ہمارا جو پہلا سپورٹس کا ایونٹ ہوا اس پہ انہوں نے شرکت کی. تمام مدارس کو انشاءاللہ مساجد کے ساتھ ہم سولرائزیشن بھی کر رہے ہیں. انشاءاللہ مدرسے کے بچوں کو ہم دنیاوی تعلیم بھی دیں گے, اور ہمارا جو آگے پیکج ہے اس سال کا نوجوانوں کے لیے روزگار کا, اس میں مساجد کے بچوں کا بھی اتنا ہی حق ہوگا جتنا اور بچوں کا ہے اور تعلیمی اداروں میں. میرے تمام پختونخوا کی عوام سن لے, کان کھول کے سارے سن لیں. میں نے پہلے دن کہا تھا کہ اپنی اصلاح کر لو, جو اصلاح نہیں کرے گا سزا کے لیے تیار رہے. اور آج میں ایک دفعہ پہلا اعلان کرنے کے بعد, کارروائی شروع ہونے کے بعد, دوبارہ اعلان کر رہا ہوں کہ کوئی بھی کسی نام سے بھی کسی ادارے کے نام لے کر بھی کوئی مسلح گروہ یا مسلح شخص مجھے پختونخوا میں نظر نہ آئے. میں پولیس کو دوبارہ ایک آواز جاری کرتا ہوں, سلام بھی پیش کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے کارروائی شروع کر دی ہے, دب کے رکھو, میں آپ کے ساتھ ہوں, عوام آپ کے ساتھ ہے. ساتھ میں یہ بھی اعلان کر رہا ہوں, میں یہ بھی اعلان کر رہا ہوں کہ یہ میری عوام ہے, یہ میری ذمہ داری ہے. آج ان کی عزت میری عزت ہے. کسی کو ناجائز ہاتھ ڈالنے سے پہلے
हर कोई सोच ले कि वो उसको नहीं इस सूबे के वजीर अला को हाथ डाल रहा है। और मैं आवाम से कह रहा हूं, मैंने पहले भी कहा है, फिर कह रहा हूं आपसे, आप मेरी टीम हो, करप्शन के खिलाफ लड़ो, करप्शन मत छोड़ो। मैं आपको इख्तियार दे रहा हूं, करप्शन मत छोड़ो। मैं आपको इख्तियार दे रहा हूं, मंशियात मत छोड़ो, मंशियात फिरोज को मत छोड़ो। मैं आपको इख्तियार दे रहा हूं, निशानदेही करो, मुकाबला करो, सामना करो, मैं आपके साथ हूं। और एक बात, हमारा कौमी फर्ज है, हमारा कौमी फर्ज है कि हमारा शख्सियत से तो इख्तलाफ हो सकता है, किसी इंफरादी पॉलिसी से इख्तलाफ हो सकता है, किसी के इंफरादी रवैये से इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन मेरी आवाम के शोदा पर जब किसी शहीद के बारे में कोई गलत बात की जाती है तो मेरे दिल में दर्द होता है। इसी तरह मेरी पुलिस या फौज के वो शोदा जो हमारे लिए जाने दे रहे हैं, अगर उनके खानदान की किसी की वजह से दिल आजारी होती है, आपने ये नहीं होने देना, आपने ये नहीं होने देना, क्योंकि जब तक हम अपने शोदा का साथ देंगे इस धरती पे हमारे जैसे लोग, हमारे लोग अपनी कुर्बानियां हमारे बच्चों के लिए देते रहेंगे। पश्तोचे कमा पश्तोचे लजवार वो अटोल देवार भी, अटोल देवार भी। अमन बा खलो वाड़ो बना, अमन बा अखलो, अमन बा अखलो। तास होता अल्लाह दे मां गवाह दा, तास होता दलता दा हल्फ दर कवां का हक दा पारा, अमन दा पारा, इंसाफ दा पारा, जबा तास होता मख्तब बिलाड़ियां दास बा वल बदया बया बतास होयो। और टोला सुना चिको तास हो अमन दा पारा, हक दा पारा, इंसाफ दा पारा, दगा से बदरे जो रासरा चिको ला सुना। कचोक वाई द पश्तुनिया, कचोक वाई द पख्तुनिया, टोल दे वारवी कजदे दस सूबे मालिका या दादे मां बका दादे मां खावरा दा चा प्लार पा मां खावरे बांधे, मां बांधे जबर नशी का वाला है, मां बांधे जोर नशी का वाला है, मां बांधे ऑपरेशन नशी का वाला है। तकदीर कभी हम बस दे पखपल्ला से बदलुन वारू, मां ता टोलो नावल इमरान खान ता दगवाम अगनाबाद अल्लाह ताला मां ते यू ताकत रा कड़े दे, मां सर यू कलम ना कलम, आ कलम ग्रीन पेन ग्रीन लिखाई कई जब्बा तासो बारे दास भाई चलावा चरंगा दा मुजवाला दलता पदरिया बोचे उब चले जी तासो हक दा बारा बदा से बचले जी अका चेरे चेरे पदक निजाम चे मां तले कलमे कसम दा चदा रंग मारा लाड़ो कसम बहुदय तासो ना मखता दाख पल विने सुर रंग सारा बतासो तो बदली कल कवा दासे मखता बदर तो विलाड़िया तासो बरा सारा तरेजो तासो बरा सारा गैरत कहो अवल बदे मां सी नहीं दादे विलाड़दा दाए लगा वाले ओ मां वाला गद्दा वाला सीना जावता दा मां वाला बात जावता ही वरता कचो के हलते ना गोरी अचो के वरनी बे अवल बा मां वरनी बे बताओ वरनी दादे मां हक दा तासो हक दा अजबे पूरा कवा दरता आखिर चे चोरे खबरे वे अक्षे
دا کمیټي دا حواله کما 100% درخت شوی دی کچا کمی بیشی وار وو ایم بیس کمیټي چیئرمین زیا ک کمی بیشی بھائی بیا وای دروازه وا بیا وای دروازه وا کس نور وو بیا وای دروازه وا تاسو با دغن آباد پہاڑے ضلعے کے ترقیاتی کارونا بکے جی شکریہ بنا ادا کہو تاسو ٹیکس پیسہ دا تاسو حق دا کم کار کے جی شکریہ ما ادا کہو خو ماس رہے ہوا دا کو کچیرے کار کے جی پا کوالیٹی باندے با تاسو تاسو بچوں کی داری کہو ماں دا پارا کچوک دے غلاؤں نہ ہو کی چوک دے غلط کار نہ ہو کی آخر جی وہ خبر رکھا حق پر رکھا ووٹ پر رہے نہ کھا انصاف پر رکھا کہ کم سڑے دا گھنی چاہتے ماں کہہ دیا رو سرزیا توب لگیا دے عمران خان سرزیا توب لگیا دے اوہ اے ہونا رہا عمران خان عمران خان سب کا جگری سب کا یار سب کا جگری سب کا یار سب کا جگری سب کا یار پاکستان بنو عوام بنو مشران پختونخوا عوام تاسو ٹول سی دباد کم پولو گراؤنڈ والا خبر ادا ما وعدہ دا یو ما ذکر ہے تب درجا دا پولو گراؤنڈ تاسو سر بتا کرکٹ کا وہاں دا پختنو سر